ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह जब मैंने अजमेर में तशरीफ लाई ना, तो आपका ये मामूल था कि असर ता मगरिब अपने मुर्शिद करीम की याद में रोया करते थे। तो एक काफिर शख्स था, तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के खेमे के पास से रोजाना गुजरता असर के बाद, तो आपको रोता देखता, वो आपकी रोने की आवाजें आती, तो वो शख्स जब भी गुजरता तो आप रो रहे होते। एक महीना गुजर जाता है, वो शख्स यही देख रहा है, जब भी आपके खेमे के पास से गुजरता है तो आपकी रोने की आवाजें आती है। तो वो शख्स घर में जाता है, जाके अपनी वालिदा को कहता है कि ए अम्मा जान, ये मुसलमानों का बाबा क्यों रोता है? जब भी मैं असर के बाद इसके खेमे से गुजरता हूँ, ये मुसलमानों का गुरु रोता रहता है, पता नहीं इसको क्या मसला है, ये क्यों रोता है? तो अम्मा ने कहा, ऐ मेरे बेटे, पता तो मुझे भी नहीं है ये क्यों रोता है, तू जाके पूछ ले क्यों रोता है। तो वो शख्स ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाजिर होता है और जाके अर्ज करता है कि ए मुसलमानों के बाबा, तुम असर के बाद रोते क्यों हो? जब भी मैं इस खेमे के पास से गुजरता हूँ तो तुम्हारी रोने की आवाजें आती है, तुम रोते क्यों हो? तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया कि मुझे एक मुद्दत हो गई है, मैं अपने मुर्शिद करीम की याद में रोता हूँ, मुझे मुर्शिद के दीदार ने रवा दिया है, मुझे मुर्शिद का दीदार नहीं नसीब हुआ, मेरी एक मुद्दत गुजर गई है कि जिसकी वजह से मैं रोता रहता हूँ। तो प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, उस शख्स ने जब ये जुमले सुनने के बाद कहता है कि मैंने तो ये सुना था कि मुसलमान को, जिस इंसान को जब भी दर्द होता है, कोई तकलीफ होती है, तो फिर इंसान की आंखों से आंसू निकलते हैं। ये कैसे हो सकता है कि इंसान किसी की याद में भी रोए? अगर ऐसी बात है तो फिर मुझे भी रोना है। तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि ऐसा कर, मेरी 2 शर्तें मान ले तो फिर तुझे भी रोना आ जाएगा। उस शख्स ने कहा, आपकी 2 शर्तें कौन सी हैं? तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, पहली शर्त ये कि तू मेरा मुरीद हो जा, और दूसरी शर्त ये कि कलमा पढ़ के मुसलमान हो जा। तो शख्स ने कहा, पहले मैं अपनी वालिदा से इजाजत लूंगा तो फिर आपकी शर्तें मानूंगा। तो वो शख्स घर आता है, आकर अपनी वालिदा को कहता है कि अम्मा जान, वो मुसलमानों का बाबा कहता है कि मेरी 2 शर्तें मान ले। उसकी अम्मा ने कहा, तू बड़ा जिद्दी है, तू अपनी बात को मनवा के छोड़ता है, जा इस बाबे की 2 शर्तें मान ले। वो शख्स दोबारा ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह की बारगाह में हाजिर होता है और आके अर्ज करता है कि आपकी 2 शर्तें जो है मैं उसको मानता हूँ। इसलिए काफिर ने कलमा पढ़ा, कलमा पढ़ने के बाद मुसलमान हो जाता है। तो इसके बाद आपका मुरीद होता है। मुरीद होने के बाद ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि अब तू मेरे साथ रहे। सुबह होती है तो नाश्ता भी ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ, दोपहर का खाना भी ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ, शाम का खाना ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, एक अरसा गुजर गया, वो शख्स ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ रहता है। तो फिर आप फरमाते हैं कि ऐसा कर, तुझे 3 दिन की छुट्टियां हैं, जा चला जा घर। वो शख्स घर आता है, जब शाम का वक्त होता है, जब रोटी खाने लगता है। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, वो शख्स पहले 3 रोटियां खा जाया करता था, लेकिन अब उसके गले से एक नवाला भी नहीं उतर रहा। वो कहता है कि अम्मा जान, पता नहीं मुझे क्या हो गया है कि एक लुकमा भी मेरे गले से नीचे नहीं उतर रहा, मैं अपने आप के अंदर कोई कमी महसूस कर रहा हूँ। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, जब रात होती है तो माँ ने बिस्तर बिछाया अपने बेटे के लिए। जब बेटा बिस्तर पर जाता है तो बेटे को नींद नहीं आ रही होती, और जब नींद नहीं आती तो छत पे चला जाता है। माँ देखती है कि बिस्तर पर बेटा नहीं है, कहाँ चला गया? माँ ने देखा कि बेटा ऊपर है। माँ फौरन छत पे जाती है, यहाँ के कहती है, ऐ मेरे बेटे, तुझे क्या हो गया है, तू रो क्यों रहा है? उसके बेटे ने कहा, अम्मा जान, मुझे अपने मुर्शिद से प्यार हो गया है, मुझे मुर्शिद की जुदाई ने दूर कर दिया, जिसकी वजह से मैं रो रहा हूँ। ऐ अम्मा जान, आप मेरे मुर्शिद के पास जाइए, जाके कहें कि उसे अपने पास बुलवा लें। उस शख्स की वालिदा ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास जाती है, जाके कहती है, ऐ मुसलमानों के बाबा, पता नहीं तेरा मेरे बेटे के साथ क्या रिश्ता है कि जिसकी वजह से वो रोता रहता है, जब से तूने अपने पास से उसे दूर किया है वो रोता रहता है। वो कहता है कि मुझे अपने पास बुला ले। तो ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि तू यहाँ से चली जा,
ابھی 3 دن پورے نہیں ہوئے، جب 3 دن پورے ہوں گے تو اس کو اب میرے پاس بھیج دینا۔ اس کی والدہ گھر جاتی ہے، جا کے اپنے بیٹے کو کہتی ہے کہ اے میرے بیٹے، تیرے مرشد نے اجازت نہیں دی، وہ کہتا ہے کہ 3 دن سے پہلے تو میرے پاس نہیں آئے گا۔ اس شخص نے کہا اے اماں جان، اگر میرے مرشد نے مجھے اپنے پاس نہ بلایا تو میں مر جاؤں گا، دوبارہ میرے مرشد کے پاس جاؤ۔ وہ والدہ دوبارہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس جاتی ہے، جا کے کہتی ہے کیا مسلمانوں کے بابا، میری تمنا ہے، میری خواہش ہے کہ آپ میرے بیٹے کو اپنے پاس بلا لو، اگر تم نے اس کو اپنے پاس نہ بلایا تو وہ مر جائے گا۔ تو جب خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ سنا تو سننے کے بعد کہتے ہیں کہ جاؤ، جا کے اپنے بیٹے کو کہو کہ میرے پاس آ جائے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، وہ والدہ گر جاتی ہے، جا کے کہتی ہے کیا میرے بیٹے جاؤ، تجھے تیرے مرشد بلا رہے ہیں۔ شخص گھر سے بھاگتا ہوا اپنے مرشد کریم کی بارگاہ میں جاتا ہے، جا کے خیمے کا دروازہ کھولتا ہے، کھولنے کے بعد دیکھتا ہے کہ مرشد کریم اپنے مریدین سے خطاب فرما رہے ہوتے ہیں۔ وہ شخص دروازے میں کھڑا ہو جاتا ہے اور رونا شروع کر دیتا ہے، اور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بھی دیکھ رہا ہے، اور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس شخص کو دیکھ رہے ہیں۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے مریدین سے خطاب فرما رہے ہیں، وہ شخص دروازے میں کھڑا ہے، خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس شخص کو دیکھ رہے ہیں، وہ شخص آپ کو دیکھ رہا ہے، دونوں آپس میں دیکھ رہے ہیں اور رونا شروع کر دیتے ہیں۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، دونوں کی آنکھوں میں آنسو جاری ہے، تو خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس شخص کو فرماتے ہیں کہ آ جاؤ میرے پاس۔ وہ شخص فوراً آپ کے قدموں سے لپٹ جاتا ہے اور عرض کرتا ہے کہ اے مرشد کریم، مجھ کو اپنے سے دور نہ کیجیے گا، مجھ کو اپنے سے دور نہ کیجیے گا۔ اور مریدین بھی دیکھ رہے ہیں کہ دونوں رو رہے ہیں۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، ایک عجیب و غریب منظر مریدین نے دیکھا۔ وہ کیا دیکھا کہ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس شخص سے فرمایا کہ جب تو گھر گیا تھا تو تو نے رات کو روٹی کھائی تھی؟ تو اس شخص نے کہا روٹی تو میں نے نہیں کھائی۔ تو آپ نے فرمایا کھانا تو میں نے بھی نہیں کھایا تھا۔ تو پھر آپ نے فرمایا کہ تو رات کو سویا تھا؟ وہ شخص کہتا ہے رات کو مجھے نیند نہیں آئی۔ تو آپ نے فرمایا رات کو مجھے بھی نہیں نیند آئی تھی۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، یہ ہوتی ہے مرشد کریم کی محبت۔ اپنے مرشد کریم سے پکی سچی دل سے محبت کریں۔ وہ کسی نے بھی کیا خوب کہا کہ میری داستان حسرت وہ سنا سنا کے روئے، میرے آزمانے والے مجھے آزما کے روئے، کوئی ایسا بھی اہل دل ہو کہ فسانہ محبت میں اسے سنا کے رہوں، وہ مجھے سنا کے روئے۔ اگر ہم رونے پہ آ جائیں تو دریا ہی بہا دیں، یہ اطالیوں کا رونا ہے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، یہ اطالیوں کا رونا ہے کہ اگر ہم رونے پہ آ جائیں تو دریا ہی بہا دیں، شبنم کی طرح رونا ہمیں نہیں آتا۔